लेबनान से जंग में जीत नहीं पाएगा इजराइल, क्योंकि नेतन्याहू के घर से ही आवाज उठी है। 24 घंटों में इजराइल पर एक बड़ा अटैक हो सकता है, और यह भी मैं नहीं बल्कि आईडीएफ ने अलर्ट जारी करके कहा है। ये दोनों खबरें और कुछ और छोटी सी खबरें बड़ी तफसील के साथ मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं। जरा ध्यान से आखिर तक वीडियो को देखिएगा। आजाद बोल इंडिया को कर लें सब्सक्राइब, आप ही का चैनल है। आदिल खान आजाद का आदाब कबूल करें। हिजबुल्लाह के आज हुए हमलों ने इजराइल के डिफेंस को चकरा कर रख दिया है, और इसी बीच आईडीएफ के पूर्व एयर डिफेंस कमांडर ब्रिगेडियर जनरल ज़िविका हेमोविच ने एक इंटरव्यू दिया है इजराइल के बड़े अखबार मारिफ को। इतवार 22 सितंबर को इंटरव्यू दिया, और हिजबुल्लाह के खिलाफ इजराइल की जो करंट मिलिट्री स्ट्रेटजी है उसके बारे में अपने शक और शुबहात इन्होंने जाहिर किए। इसमें उन्होंने बताया कि हिजबुल्लाह के खिलाफ इजराइल के हालिया हमले नॉर्थ इजराइल को बहाल करने के इजरायली सरकार के वादों और वार गोल्स के साथ मेल नहीं खाते हैं। यानी आसान लफ्जों में कहें तो इजराइल हिजबुल्लाह को नुकसान तो पहुंचा सकता है, लेकिन कभी भी नॉर्थ में वापस अपने सेटलर्स को बसा नहीं पाएगा। इसकी बड़ी वजह यह है कि ना तो हिजबुल्लाह खत्म होने वाला है और ना ही कभी उसके हमले खत्म होने वाले हैं। यानी लेबनान में जंग का मोर्चा खोलकर इजराइल कभी भी मुकम्मल जीत हासिल नहीं कर पाएगा। हाँ, ये ज़रूर हो सकता है कि वो लेबनान के इलाकों को तबाह करे, लेकिन वापसी में रिटर्न में तबाही ही पाएगा। हेमोविच की आगे की बातें बहुत ध्यान से सुनने, पढ़ने और समझने की ज़रूरत है। 22 सितंबर को इजरायली अखबार द जेरूसलम पोस्ट ने लिखा कि हेमोविच का मारिफ को दिया इंटरव्यू पूरे लेबनान में पिछले हफ्ते हुए दोहरे हिजबुल्लाह डिवाइस एक्सप्लोजन्स यानी विस्फोट हमले और बैरूत में इजरायली हमलों के बढ़ते तनाव के बाद आया है। इसमें कई अहम कमांडर्स के अलावा हिजबुल्लाह और अदवान फोर्स के चीफ इब्राहिम आकिल की मौत हो गई थी, जिसके बाद से हिजबुल्लाह ने कहा था कि इनफ इज इनफ, अब बड़ा बदला ज़रूरी है, लाजिम है, वरना लोग शुबे की नज़र से देखने लगे हैं। इजराइल की कैबिनेट ने कब्जे वाले नॉर्थ के इलाकों से सेटलमेंट्स छोड़कर भाग रहे सेटलर्स को उनके घरों में वापस लाने का टारगेट तय किया है। इस पर हेमोविच ने सवाल खड़े किए हैं। उन्होंने सवाल किया है कि इजराइल की तरफ से बैरूत समेत तमाम लेबनानी इलाकों में इस तरह के टैक्टिकल मूव्स अंजाम देने के बाद नॉर्थ को बहाल करने का टारगेट कैसे हासिल होगा? क्या हिजबुल्लाह कोई लॉलीपॉप है? क्या हिजबुल्लाह बदला नहीं लेगा? आईडीएफ के एक्स एयर डिफेंस कमांडर ब्रिगेडियर जनरल ज़िविका हेमोविच ने कहा कि पेजर और वॉकी टॉकी वाले ब्लास्ट के बाद पहली बार हसन नसरल्लाह ने एक वीडियो मैसेज में ये कबूल किया कि हाँ, हमें बहुत बड़ा झटका लगा है, लेकिन एक लम्हे बाद ही हसन नसरल्लाह ने इजराइल को तबाह कर देने का ऐलान भी किया। ज़िविका हेमोविच आगे कहते हैं कि इजराइल एक मल्टी फ्रंट कॉन्फ्लिक्ट यानी कि एक साथ कई महाज पर कई मोर्चों पर छिड़े हुए कॉन्फ्लिक्ट या जंग में फंस गया है, और हसन नसरल्लाह का साफ कहना है कि जब तक गजा पर जुल्म और हमले बंद नहीं होंगे तब तक वो भी हमले जारी रखेंगे, फिर चाहे कितने भी नुकसान हो जाए। यानी एक तरफ 12 महीने से जो गजा में जंग चल रही है उसमें कोई नतीजा नहीं निकला, और उसी जंग के बदले में एक लेबनान से मोर्चा खुल जाएगा। हम कितने मोर्चों पर लड़ेंगे और किस पर जीतेंगे? हेमोविच ने इस बात पर जोर दिया कि हालांकि इजराइल की टैक्टिकल ऑपरेशंस असरदार रहे हैं, लेकिन वो नसरल्लाह को सीज फायर के लिए मजबूर करने के लिए काफ़ी नहीं है, और इजराइल की ये कार्रवाइयाँ चाहे जितनी भी कामयाब हों, वो हिजबुल्लाह के मकसद और पोजीशन को कमज़ोर नहीं कर सकती हैं। वो हिजबुल्लाह की मजबूती और हथियार खाने को लेकर भी इजराइल को अलर्ट करते हैं कि ये हमास नहीं है, वो कहते हैं ये हिजबुल्लाह है। इनके पास स्कड मिसाइल्स तक हैं, इनके पास मिसाइल हैं, हो सकता है बैलिस्टिक मिसाइल भी हो जो अभी तक इन्होंने अपने आर्सेनल से बाहर नहीं निकाली हो। फिलहाल आज के हमलों में तो 2 ऐसी मिसाइलें निकाल दी जिससे हमें चौंकने को मजबूर कर दिया। हेमोविच ने कई मोर्चों पर हालात के खराब होने पर भी रोशनी डाली। उन्होंने कहा कि हमें ये समझने की ज़रूरत है कि गजा इस पूरे मसले का हल नहीं है या हल करने की कुंजी नहीं है। ये सिर्फ एक टेम्परेरी डिस्ट्रैक्शन है। ये नॉर्थ और साउथ के मोर्चों पर उलझाने का एक तरीका है। असल में ज़्यादा ध्यान नॉर्थ और ब्रॉडर रीजनल पिक्चर पर होना चाहिए, खासकर ईरान के मूव्स पर। यानी इजराइल के एयर डिफेंस के साबिक कमांडर ये कहना चाहते हैं कि 12 महीने से आईडीएफ और नेतन्याहू गजा में झक मरा रहे हैं, और ऊपर से वो हिजबुल्लाह के खिलाफ अब एक फुल फ्लैश जंग की तरफ बढ़ रहे हैं, जबकि इस सब को ईरान कंट्रोल कर रहा है, और इजराइल को असली खतरा ईरान से है, क्योंकि वो पीछे रहकर अपनी प्रॉक्सीज के जरिए इजराइल को घेर कर मारना चाहता है।
تو یہ کمانڈر پوچھتا ہے کہ ہماری اسٹریٹجی کیا ہے، جو ہمیں جہاں الجھانا چاہ رہا ہے ہم وہیں الجھ کر رہ جائیں، یا پھر یہ طے کریں کہ ان کو ہمیشہ کے لیے کیسے ختم کرنا ہے، جڑ کو کیسے کاٹنا ہے۔ ابھی تو فی الحال ہم شاخیں نہیں کاٹ پا رہے ہیں۔ مجھے لگتا ہے کہ آپ دا جیروسلم پوسٹ میں چھپے اس آرٹیکل سے، اس انٹرویو سے بہت کچھ سمجھ گئے ہوں گے۔ یہ جو کمانڈر ہیں یہ بنجامن نیتن یاہو کے بڑے خاص رہے جب تک یہ پوسٹ پر رہے۔ ایئر ڈیفنس کے کمانڈر، ظاہر سی بات ہے آئرن ڈوم، فائرن ڈوم سب ان کے حلقے میں تھا، تو یہ بڑے قریبی، بڑے قربتیں رہیں بنجامن نیتن یاہو سے۔ اسی لیے میں نے کہا کہ گھر سے آواز اٹھی ہے کہ جیتنا مشکل ہے بابو۔ اب ذرا دوسری خبر سمجھیے، دا جیروسلم پوسٹ کی ہیڈ لائن، یہ کھلبلی ہے، یہ وحشت ہے، یہ دہشت ہے، یہ خوف ہے، یہ ڈر ہے، یا یہ احتیاط ہے، آپ سمجھیے گا۔ آئی ڈی ایف نے جو کہا ہے وہ آئی ڈی ایف کے حوالے سے جیروسلم پوسٹ لکھتا ہے کہ پاسبل اٹیکس آن اسرائیل ود ان 24 hours، نیو ریسٹرکشنز آن حیفا اینڈ نارتھ۔ پاسبل اٹیکس، بہت ممکنہ حملے منڈرا رہے ہیں اسرائیل کے اوپر، اور آئی ڈی ایف نے کہا ہے کہ اگلے 24 گھنٹے بڑے خطرناک ہیں، بڑے حملے ہو سکتے ہیں۔ حالانکہ روز ہی حملے ہو رہے تھے، یہ نیا الرٹ جاری کرنے کی ضرورت اس بات سے آن پڑی ہے کہ یہ حملے نہیں ہوں گے، یہ بڑے والے حملے ہوں گے۔ تو اسرائیل میں الرٹ ہے 24 گھنٹے کے لیے، خاص طور سے نارتھ کے علاقے میں، اور حیفا سٹی میں بھی الگ اقدامات اٹھائے گئے ہیں، کچھ ریسٹرکشنز لگائی گئی ہیں۔ حیفا میں بھی اٹیک کیا ہے۔ پچھلے ایپیسوڈ میں میرے منہ سے الیت کی جگہ حیفا نکل گیا تھا۔ حیفا نارتھ میں ہے، الیت ساؤتھ میں ہے۔ تو حیفا پر رات حملے کیے ہیں حزب اللہ نے، اور وہاں پر کافی تباہی کیا انہوں نے دعویٰ کیا ہے۔ جی تصویریں بھی سامنے آئی ہیں جس سے پتہ چلتا ہے کہ حزب اللہ نے رات سے آج صبح تک جو بھی مال اور سامان اوزار استعمال کیا وہ پچھلے تمام سامانوں سے بہت خطرناک اور ہیوی تھا۔ اب ذرا بنجامن نیتن یاہو نے آج ایک ویڈیو میسج جاری کیا ہے، میں آپ کو اس لیے نہیں سنواؤں گا کیونکہ میری طرح آپ کو بھی ہیبریو سمجھ میں نہیں آتی۔ انہوں نے جو کہا ہے وہ کیا کہا ہے؟ انہوں نے کہا کہ پچھلے کچھ دنوں میں ان دا لاسٹ فیو ڈیز وی انفلکٹڈ آن حزب اللہ، ہم نے حزب اللہ کے اوپر بہت زبردست حملے کیے، ہم نے ان کی ایسی کی تیسی مار دی، اور ہم نے ان کے ساتھ ایسا کیا کہ جو انہوں نے خوابوں میں بھی نہیں سوچا ہوگا۔ ظاہر سی بات ہے، کیا یہ اشارہ بند لفظوں میں پیجر اور واکی ٹاکی بلاسٹ کی طرف تھا؟ If Hezbollah did not understand the message, I promise you he will understand the message۔ وہ اپنے لوگوں سے، اسرائیلیوں سے کہتے ہیں کہ اگر ابھی تک حزب اللہ کو ہمارے جو ہم نے کیا ہے اس کی بھاشا سمجھ میں نہیں آئی، وہ پیغام نہیں ملا ہے ابھی تک حزب اللہ کو ان سب کے باوجود، تو میں وعدہ کرتا ہوں کہ حزب اللہ کو پیغام ملے گا اور بہت جلد ملے گا۔ یہ بنجامن نیتن یاہو نے 22 ستمبر کو ایک ویڈیو میسج جاری کیا۔ یوو گیلنٹ اسرائیلی ڈیفنس منسٹر، آپ کو یاد ہوگا ان کو لے کر ایک نیوز تیر رہی ہے سوشل میڈیا پر، اور یہ صحیح بھی ہے کہ وہ ابھی کچھ دن پہلے پچھلے بدھ کو ہی رامت ڈیوڈ بیس پر گئے تھے۔ رامت ڈیوڈ ایئر بیس ہے، اس پر بھی حزب اللہ نے حملہ کیا ہے، اور یہ بتایا گیا اس پکچر کو شیئر کر کے کہ انہوں نے کہا تھا کہ ہم ایک نئے فیز کا جو ہے جنگ کا ایک نئے فیز کی شروعات کرنے جا رہے ہیں اور ہم دھول چٹا دیں گے۔ حزب اللہ کی طرف اشارہ تھا، لیکن حزب اللہ نے اسی رامت ایئر بیس پر حملہ کر دیا۔ اور ایک اور یہ خبر ہے اور یہ بڑی گونج رہی ہے کہ وکٹری اوور حماس ان غزہ ہیزنٹ بین اچیوڈ بٹ اٹس ود ان اور ریچ۔ یہ ہمیشہ سے اسرائیلی اخبار، اسرائیلی حکمران کہتے آئے ہیں کہ ہمیں غزہ میں ابھی تک جیت تو نہیں ملی، لیکن ہم جیت کے بہت قریب ہیں۔ سوچیے، اپریل میں نیتن یاہو نے کہا تھا ٹوٹل وکٹری حاصل کرنے کے قریب ہے، آ گیا ستمبر بھی ختم ہو رہا ہے، تو یہ اسرائیلی اخبار آج 22 ستمبر میں بھی اپنی عوام کو افہیم دے رہے ہیں کہ ہم غزہ میں جیت کے بے حد قریب ہیں، جبکہ ایک نیا مورچہ کھل رہا ہے۔ چھوٹا سا ویڈیو تھا، امید کرتا ہوں آپ کو پسند آیا ہوگا۔ آج دنیا بھر کی خبریں والا بلیٹن جو ہے وہ سنڈے کو نہیں آتا۔ کوشش کروں گا کہ کچھ بڑی خبروں کے ساتھ کچھ آپ کو آج رات ایک پیش کیا جائے، کوشش کروں گا، وعدہ نہیں کرتا۔ یہ سب دوستوں سے کہہ رہا ہوں جو میرے روز ویڈیو دیکھتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ، سلامت رہیے، خوش رہیے۔